अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट साजिद लगारी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम आपका सितारा। बगैर टाइम ज़ाय किए अपना प्रोग्राम शुरू करते हैं लिब्रा से। आज आप में सुबह से ही कंफ्यूजन और ख्यालात में उलझाव की सी कैफियत होगी, जिसकी वजह से आप जज्बाती और पुरजोश इक़दाम करके उससे मुतवाज़न करने की कोशिश करेंगे। आप किसी सैर तफरीह के मनसूबा के बारे में सोच विचार करने की कोशिश भी करेंगे, जिसमें आपकी शरीक हयात की मदद और ताउन भी आपको हासिल हो सकेगा। अगर अपने आप ने जज्बात पर काबू ना पाया तो इसी मौजू पर आपका झगड़ा भी हो सकता है, इसीलिए अपने आप को संभालें। लेकिन एक बात आप भी याद रखें कि किसी तवील सफर पर जाने की कोशिश फायदेमंद ना होगी। इसके अलावा ऐसे किसी मंसूबे को मुलतवी करके आप किसी मुमकिन हादसे से भी महफूज रह सकेंगे। नाजरीन, हमारा अगला सितारा है वर्गो। आज आप अपने तयशुदा शेड्यूल को मुकम्मल करने और उसके मुताबिक अपने मामलात को तय करने में नाकाम रहेंगे, जिसकी वजह से आप में तैश और गुस्से की फरावानी नजर आ सकती है। ऐसे हालात में किसी भी किस्म के खतरात मोल लेने से गुरेज करें और अपनी जिद और अना से भी काम मत लें, क्योंकि आज आपकी कामयाबी के इम्कानात मामूल से बहुत कम है। आज किसी से भी मजहबी मौजू पर बहस मुबासा करने से गुरेज करें और अपने आप को इज़्तिरारी और बाहमी तकरार की कैफियत से बचाने की कोशिश करें। अपने माली मामलात में सख्ती से काम ना लें, बल्कि मसले अंदेशाना रवैये की वजह से दूसरों से अपने काम निकलवाने की कोशिश करके सुरखरू हो जाए। हमारा अगला सितारा है लियो। लियो कहता है कि आज आपको अपने फ्रैज की बजावरी में कुछ नादीदा रुकावटों का सामना करना होगा, जो कि आपके काबू में ना होंगी। अगर आपने अपने गुस्सा या तैश पर काबू ना रखा तो आपका झगड़ा अपने साथ काम करने वाले अफराद से भी हो सकता है, और यही अमल आप अपने शरीक हयात के साथ भी दोहरा सकते हैं। अपनी जिंदगी के बारे में अहम फैसला करने के लिए आज का दिन बेहतर साबित नहीं होगा। आज आपको अपने अहम तरीन अमूर पर तवज्जो मबजूल करनी होगी ताकि उन्हें मुनासिब अंदाज में निपटा सकें। आज आप अपने वजदान पर भरोसा करके ही आगे कदम बढ़ा सकेंगे और जैसे भी मुमकिन होगा आप अपने फराइज की बजाआवरी और अपनी जिम्मेदारियों की अदायगी करने की कोशिश जरूर कर सकेंगे। नाज़रीन, ये तो था लियो और हमारा अगला स्टार है जिम्नाय। आज आप बहुत ज्यादा हसास होने की वजह से किसी से भी बात करना पसंद ना करेंगे। ऐसे हालात में अपने दोस्तों से तयशुदा प्रोग्राम भी मनसूख कर दे, जबकि अपने कारोबारी मुआहदों को हतमी शक्ल देने की कोशिशों में भी तेजी और जल्दबाजी से काम लेने की कोशिश करेंगे। अगर आपने बिना किसी मनसूबा बंदी के किसी भी तरह की रकम की मुंतकली के मामलात में कोई अमली कदम उठाने की कोशिश की तो माली नुकसान हो सकता है। आज का दिन सिर्फ जज्बाती रिश्तों के इस्तेहकाम में मददगार साबित हो सकता है, इसलिए अगर आप किसी को प्रपोज करना चाहें तो बेहतर नतीजा बरामद हो सकेगा, या फिर कोई नया प्रपोजल सामने आने की वजह से आपकी निस्बत भी तायब पा सकती है। ये तो बहुत ही अच्छी खबर है। हमारा अगला सितारा है टॉरस। आज आप बहुत ज्यादा ज़हनी उलझाव का शिकार नजर आ सकते हैं, जिसकी वजह से आपका राब्ता जमीनी हकायक से कट कर रह जाएगा, जबकि आपके कई अहम काम आपकी सुस्ती या लापरवाही की वजह से मुलतवी भी हो सकेंगे। आज आपको किसी भी नए मनसूबे का आगाज नहीं करना चाहिए, क्योंकि आपकी मनसूबाबंदी में कोई कमी बाकी रह जाने की वजह से न सिर्फ ये कि कामयाबी मैसर ना आ सकेगी, बल्कि आपका माली नुकसान भी हो सकता है। आज आप कंफ्यूजन का शिकार होने की वजह से अपनी शऊरी कैफियत और अपने वजदान से भरपूर फायदा नहीं उठाएंगे और ना ही अपने दोस्तों से अमली मदद का कुछ काम कर सकेंगे। किसी फर्द के बारे में मिलने वाली इतलात पर तस्दीक किए बगैर यकीन हरगिज ना करें। नाज़रीन, हमारा अगला स्टार है एरीज। आज आप बहुत पुरजोश तरीके से अपने मामलात को आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे और इसके साथ कई एक माली मंसूबों का आगाज करने की कोशिश भी करेंगे, लेकिन कुछ ऐसी नादीदा रुकावटें पैदा हो सकती हैं जिनके बारे में आपको शायद इल्म भी ना हो सके और इस वजह से आपको कामयाबी का हासिल भी मुमकिन ना हो सके। अपने आप को जज्बातों से बचाकर और हकीकत पसंदी से काम लेकर अपनी कामयाबी की राह में से रुकावटों को खत्म करना होगा। अपने मुस्तकबिल के बारे में आज कुछ अमली इकदाम भी कर सकेंगे, लेकिन ये सब कुछ सिर्फ सुकून और इत्मीनान से ही मुमकिन हो सकेगा। अपने दोस्तों में शामिल किसी मुख्तलिस फर्द की बातों को जरूर अहमियत। नाज़रीन, हमारा अगला सितारा है पाइसेस। आज आप अपने तमाम अमली अमूर की राह में पैदा होने वाली अनजानी रुकावटों की वजह से कामयाब ना हो सकेंगे, जबकि अपनी फनकाराना सलाहियतों के इजहार में भी दूसरों के सामने सुरखरू होना मुमकिन ना होगा। इसके अलावा आपके प्यार मोहब्बत से मुतल्लिका मामलात में भी गलत फहमी पैदा होने से मुश्किल पैदा हो सकती है। इसके अलावा दूसरों की जानिब से जाहिर किए गए ख्यालात को भी अपने हक में इस्तेमाल करना मुमकिन ना हो सकेगा। अगर आपके इर्द गिर्द मौजूद अफराद में से किसी को अपनी सेहत के बारे में खदशात लाक हैं तो आप उन्हें बेहतरीन रहनुमाई जरूर मुहैया कर सकेंगे। आज अपने वजदान पर एतमाद करके ही अपनी तमाम मुश्किलात पर बासानी काबू पा सकेंगे। एक्वेरियस कहता है कि आज आपको खिलाफ तवक्को किसी रिश्तेदार या किसी जाने वाले की जानिब से रकम का हसूल मुमकिन ना होगा।
جس کی وجہ سے آپ کا اعتماد بحال نہ ہو سکے گا۔ اس کے علاوہ آپ کو اپنے مستقبل کے لیے نئے منصوبے بنانے اور طے شدہ منصوبوں کو حتمی شکل دینے میں بھی ناکامی کا سامنا ہو سکتا ہے۔ ان حالات کے باوجود اپنے آپ کو جلد بازی کا شکار نہ بنائے، خاص کر جب آپ بہت سے کام بیک وقت کرنے کی کوشش میں بھی مصروف ہوں۔ آج کسی معاملے میں ضد اور انا کو بھی سامنے نہ لے کے آئیں۔ ایسے میں اگر اپنی شریک حیات کے مشوروں کو بھی مد نظر رکھیں گے تو یقینی طور پر آپ کے فیصلے بہترین شکل میں سامنے آ کر فوائد کے حصول میں بھی مددگار ثابت ہو سکیں۔ ناظرین، ہمارا اگلا ستارہ ہے کیپریکون۔ آج آپ معمول سے زیادہ حساس ہو سکتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کو اپنے آپ پر قابو رکھنا مشکل ہوگا۔ اس سے دوسروں کے ساتھ آپ کے باہمی اور سماجی تعلقات بھی متاثر ہو سکتے ہیں۔ آج آپ جو بھی کچھ کریں اسے انتہائی احتیاط اور توجہ سے سر انجام دینے کی کوشش کریں۔ اگر آپ بے یقینی کی کیفیت کا شکار ہیں تو آپ کو کسی سے کوئی ایسا وعدہ نہیں کرنا چاہیے جسے پورا کرنے کے لیے آپ کے پاس وقت نہیں ہے۔ آپ کو اپنی تخلیقی صلاحیتوں پر اعتماد کرتے ہوئے انہیں مزید بڑھاوا دینے کی کوشش کرنی چاہیے تاکہ اپنی خوبیوں سے استفادہ کر سکیں۔ اس سے آپ کی موجودہ حیثیت میں بہتری آنے سے حالات بھی معمول پر آ جائیں گے۔ ناظرین، ہمارا اگلا ستارہ ہے سیجیٹیریس۔ آج آپ کو عملی کامیابی کے حصول میں ملنے والی ممکنہ فضیلت اور عزت کی وجہ سے آپ کے سینئر بھی آپ کی صلاحیتوں کے حاصل ہو سکتے ہیں۔ اس وقت آپ کو مزید ترقی ملنے یا آپ کے بیرون ملک جانے کے بارے میں اہم معلومات اور مکمل تعاون کا حصول خواب کی باتیں ہی لگے گا۔ ان حالات میں آپ کے ساتھ کام کرنے والے افراد بھی اپنے جذبات کے اظہار میں بہت سی منفی باتیں کر سکیں گے اور اپنی سازشوں سے آپ کے خلاف کوئی ایسی کوشش کر سکیں گے کہ جس سے آپ کی موجودہ زندگی کو جہنم بنا سکیں۔ آپ کو ایسے گھٹیا افراد سے ہر حالت میں دور رہنا چاہیے، کیونکہ آپ میں اور ان میں جو اخلاقی اور سماجی فرق موجود ہے وہ باقی رہنا چاہیے۔ ناظرین، ہمارا اگلا ستارہ ہے اسکارپیو، اور اسکارپیو کہتا ہے کہ آج آپ کو سب سے زیادہ احتیاط اپنے کاروباری پارٹنر کے ساتھ بات چیت کرتے وقت کرنی ہوگی۔ اس وقت اہم بات آپ کے الفاظ کی ادائیگی اور لہجہ ہوگا، جس کی وجہ سے کسی بھی طرح غلط فہمی جنم لے سکتی ہے۔ اس لیے اپنے الفاظ کا چناؤ احتیاط سے کریں اور اپنے لہجے میں نرمی پیدا کرنے کی کوشش کریں تاکہ سب کچھ معمول کے مطابق آ سکے۔ آج اپنی مالی حالت کے بارے میں کسی اندیشے اور شک کو اپنے ذہن میں جگہ نہ دیں، کیونکہ آپ اپنے مالی معاملات کے بارے میں کوئی اہم فیصلہ کرنے میں کامیاب ہو سکیں گے، جس کے اثرات کی وجہ سے آپ کے گھر کا ماحول خوشگوار بنانے میں مدد مل سکے گی اور آپ کو طے کردہ فوائد بھی حاصل ہوں گے۔ آج آپ کو سب سے زیادہ احتیاط اپنے کاروباری پارٹنر کے ساتھ بات چیت کرتے وقت کرنی ہوگی۔ اس وقت اہم بات آپ کے الفاظ کی ادائیگی اور لہجہ ہوگا، جس کی وجہ سے کسی بھی طرح کی غلط فہمی جنم لے سکتی ہے۔ اس لیے اپنے الفاظ کا چناؤ احتیاط سے کریں اور اپنے لہجے میں نرمی پیدا کرنے کی کوشش کریں تاکہ سب کچھ معمول کے مطابق آ سکے۔ آج اپنی مالی حالت کے بارے میں کسی اندیشے اور شک کو اپنے ذہن میں جگہ نہ دیں، کیونکہ آپ اپنے مالی معاملات کے بارے میں کوئی اہم فیصلہ کرنے میں کامیاب ہو سکیں گے، جس کے اثرات کی وجہ سے آپ کے گھر کا ماحول خوشگوار بنانے میں مدد مل سکے گی اور آپ کو طے کردہ فوائد بھی حاصل ہو سکیں گے۔ ناظرین، ہمارا آخری ستارہ ہے کینسر۔ آج آپ کو نئی ذمہ داریوں کو قبول کرنے سے اجتناب برتنا ہوگا، کیونکہ انہیں نبھانا آپ کے بس کی بات نہ ہوگی۔ اپنے بزرگوں کی باتوں پر عمل کر کے آپ زیادہ سے زیادہ فوائد سمیٹ سکیں گے، لیکن ان تمام باتوں کے باوجود آج آپ کو بہت زیادہ محتاط رہنا ہوگا، کیونکہ آپ کا کوئی حادثہ بھی ہو سکتا ہے اور اس میں آپ کے ڈپریشن کا مدخل بہت زیادہ ہوگا۔ آج آپ کے لیے بہترین عمل یہ ہوگا کہ آپ اپنے اہم امور کو حتمی شکل نہ دیں اور آرام کر کے خود کو پرسکون بنانے کی کوشش کریں۔ آج اپنے امور کی تکمیل میں بہت زیادہ متحرک نہ ہونے کی وجہ سے آپ کسی بھی کام کو مکمل کرنے سے قاصر رہیں گے، جس کی وجہ سے آپ کو مشکلات کا سامنا ہو سکتا ہے۔ ناظرین، یہ تو تھا ہمارا پروگرام آپ کا ستارہ۔ ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں، خوش رہیں اور دیکھتے رہیں پروگرام آپ کا ستارہ، اور اس پروگرام کے ساتھ ساجد لغاری کو دے اجازت۔ اللہ نگہبان۔